बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर हामिद है। मेरी स्पेशलिटी दिल उसके अमराज हैं। आज 55 साल एक शख्स को एमरजेंसी के अंदर देखा जिसको सीने के अंदर शदीद जलन थी। वो मेरे पास आया, कहता है डॉक्टर साहब उम्र गुज़र गई है। अब उम्र के इस हिस्से में है कि जवानी में बैठ के 2-2 किलो कढ़ाइयाँ खा जाते थे और 2-2 किलो कढ़ाइयाँ एक एक बंदा खा जाता था। हम 2 लोग 2 किलो कढ़ाई बनवाते थे और आधे घंटे के अंदर वो कढ़ाई ख़त्म हो जाती थी। ये दिन गुजारे हैं हमने डॉक्टर साहब, और आज 1.5 किलो कढ़ाई खाई है और उस पे ही उल्टे हो गए हैं और आपके पास इमरजेंसी में हाजिर हो गए हैं। सीने में शदीद जलन है और ऐसे ऊपर की तरफ रुजू है। कोई मैदे की सबसे अच्छी दवाई दें ताकि ये बेहतरी की तरफ आ जाए मामला। मौसूफ सेहत में बहुत तगड़े थे, मोटापे ने लपेटा हुआ था, शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज़ थे, लेकिन तवज्जो सिर्फ कढ़ाइयों पे थी। शुगर चेक कराई तो 400 से ऊपर और ब्लड प्रेशर 180/100। जब उनको कहा कि आपका ब्लड प्रेशर भी तेज़ है, आपकी शुगर भी तेज़ है, तो उन्होंने कहा डॉक्टर साहब ये तो तेज़ ही रहते हैं, ये कभी आज तक नहीं कंट्रोल हुए। और जब ईसीजी कराई तो हार्ट अटैक था, इंफीरियर वॉल एमआई था, सबसे मेजर हार्ट अटैक। जब उन्हें बताया कि आपको दिल का मसला है और ये अटैक हुआ है आपको, इसी वजह से आपको सीने में शदीद जलन है, तो वो कबूल करने से ही मुकर गए। वो कहते हैं डॉक्टर साहब नहीं है, तुहानू गलत फहमी हुई है, मैनू तो हार्ट अटैक है ही नहीं, ए कढ़ाई दी वजह तो गैस ते जलन है। इस तरह की सोच और इस तरह की थिंकिंग जब आपकी होगी तो फिर आप एंड पर डॉक्टरों की मिन्नतें करते फिरेंगे कि डॉक्टर साहब अब हमारा दिल कमज़ोर हो गया है, हमारा कुछ हल निकालें, कोई परमानेंट हल निकालें। नहीं निकल सकता हल कोई। क्यों? क्योंकि आपकी कढ़ाइयाँ आपके दिल से ज़्यादा ज़रूरी हैं। ये बात मैंने चाचा जी को कही। मैंने कहा अगर मैं आपको बताऊं कि आपका दिल अगर बोल सकता होता ना तो वह आपसे ये बातें ज़रूर करता। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम दिल की कहानी दिल की ज़बान के अंदर सुनेंगे। मैं आपका दिल हूँ। मैं आपकी पैदाइश से पहले धड़कना शुरू हुआ और जब आप पैदा हुए तो मैं धड़क रहा था। आप हंसे, आप गम में मुब्तला हुए, आप रोए, आपने खुशियाँ मनाई, आपने गम मनाया, मैं फिर भी धड़कता रहा, मैं रुका नहीं। मैं सोता नहीं, मैं हड़ताल नहीं करता, मैं तनख्वाह नहीं मांगता, मेरी बस एक ही ख्वाहिश है कि आप मेरा ख्याल रखो। लेकिन आपने मेरे साथ क्या किया? आपने कहा था मैं कल से वॉक शुरू करूँगा, लेकिन वो कल आज तक नहीं आया। आपने कहा था मैं कल से बस 1 सिगरेट कर दूँगा, 1 से ज़्यादा नहीं पीऊँगा, या कल से सिगरेट छोड़ दूँगा, लेकिन वो कल आज तक नहीं आया। वो 1 सिगरेट 1 डब्बी पर रही। आपने कहा कि मैं अब आइंदा के बाद पिज़्ज़े बर्गर नहीं खाऊंगा, कल से बस छुट्टी है मेरी और मैं डाइटिंग पे हूँ, लेकिन वो कल आज तक नहीं आया और वो पिज़्ज़े बर्गर अभी तक चल रहे हैं। आपने कहा नहीं, मैं अब आइंदा के बाद कोई परेशानी टेंशन नहीं लूँगा, मैं अब अपने आप को रिलैक्स रखूँगा, सुकून में रखूँगा, लेकिन वो परेशानी और वो टेंशन आज तक बरकरार है। आपने कहा नहीं, मैं कल से अपनी नींद पूरी करूँगा, 6 से 8 घंटे मैं सुकून से सोऊंगा, मैं स्ट्रेस नहीं लूँगा, लेकिन वो नींद वहीं 4 से 5 घंटे आपकी बरकरार है। आप रात भर जागते हो तो उसका वज़न मैं बर्दाश्त करता हूँ। आप टेंशन लेते हो तो मैं टेंशन में आ जाता हूँ। जब आप अपना ब्लड प्रेशर और शुगर कंट्रोल नहीं रखते तो उसका बोझ मुझे बर्दाश्त करना पड़ता है। मैं खामोश हूँ इसलिए नहीं कि मुझे ये तकलीफ़ बर्दाश्त हो जाती है। मैं खामोश इसलिए नहीं हूँ कि मुझे दर्द नहीं होता या मुझे एहसास नहीं होता। मैं खामोश इसलिए हूँ क्योंकि मुझे बहुत देर से मेरी चीख निकलती है। हाई ब्लड प्रेशर, हाई कोलेस्ट्रोल और शुगर की हाई मिकदार मेरी नालियों के अंदर कोलेस्ट्रोल को जमा करती रहती है। साला साल लग जाते हैं और मेरी नालियाँ तंग होना शुरू हो जाती हैं और तुम डॉक्टर के पास जाके कहते हो कि डॉक्टर साहब मैं तो बिल्कुल ठीक था, मुझे तो कोई भी मसला नहीं था, ये एकदम से मसला कैसे हो गया? हालांकि ये चीखो पुकार मेरी साला साल से चल रही होती है। मैं तुम्हें डराना नहीं चाहता,
میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ میں بھی تمہاری زندگی کا حصہ ہوں. مجھے بھی توجہ کی ضرورت ہے, مجھے بھی پیار کی ضرورت ہے, مجھے احساس کی ضرورت ہے. اگر تم روز 30 منٹ واک کر لو تو کیا ہو جائے گا؟ میں خوش ہو جاؤں گا. اگر تم سگریٹ چھوڑ دو تو میں اتنا خوش ہوں گا کہ جس کی خوشی کی انتہا نہیں ہوگی. اگر تم پھل سبزیاں استعمال کرو, سلاد استعمال کرو تو میں کھلکھلا اٹھوں گا. اگر تم اپنا شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول کے اندر رکھو, اپنا موٹاپا کنٹرول کے اندر رکھو, تو شاید مجھ سے زیادہ خوش قسمت کوئی دل بھی نہیں ہوگا. اور میں سالہ سال آپ کا ساتھ دیتا رہوں گا. اور برائے کرم ایک مجھ پر کرم کر دو صاحب, کہ ہر سینے میں جلن کو اور ہر معدے میں درد کو گیس نہ سمجھا کرو. اس کو چیک کروایا کرو. میں علامات دے رہا ہوتا ہوں اندر سے, میں آپ کو بیل دے رہا ہوتا ہوں, وہ بیل نہیں سنتے آپ میری کوئی بھی بات نہیں سنتے. کبھی کبھی تو میں بہت آہستہ سے آواز دیتا ہوں, وہ آہستہ والی آواز بھی نہیں سنتے. اور کبھی کبھار تو میں چیخو پکار بھی کرتا ہوں, وہ چیخو پکار بھی آپ نہیں سنتے. کبھی کبھی میں بائیں بازو کے اندر درد کی صورت میں آپ کو گھنٹی دیتا ہوں, وہ گھنٹی بھی نہیں سنتے آپ. کبھی کبھی جبڑے کے اندر درد کی صورت میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں ہوں, مجھے تکلیف ہو رہی ہے, لیکن آپ اس درد کو بھی نہیں محسوس کرتے. کبھی کبھار میں بائیں کندھے میں اور کمر کے اندر بھی درد کی صورت میں آپ کو وارن کرتا ہوں, وہ وارننگ بھی آپ نہیں سنتے. کبھی کبھی میں سانس میں تنگی کے ساتھ بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے مسئلہ ہو رہا ہے, لیکن پھر بھی آپ توجہ نہیں کرتے. مجھے تمہاری مہنگی دوائیاں نہیں چاہیے, رہنے دو اپنی دوائیاں. مجھے صرف تمہاری پیار اور محبت چاہیے, تمہاری واک چاہیے, تمہاری چہل قدمی چاہیے, پھل سبزیاں چاہیے, مجھے فروٹس چاہیے. مجھے کولیسٹرول نہیں چاہیے, مجھے موٹاپا نہیں چاہیے, مجھے شوگر نہیں چاہیے, بلڈ پریشر کنٹرول چاہیے مجھے. میں ایک اچھی لائف گزارنا چاہتا ہوں, لیکن مجھے تم اچھی لائف ہی نہیں گزارنے دیتے. مجھے اچھی نیند چاہیے, مجھے سٹریس کم چاہیے, لیکن ان سب سے باز نہیں آتے تم. مجھے سگریٹ نہیں چاہیے, مجھے سگریٹ سے نفرت ہے, لیکن آپ ایک سگریٹ نہیں ایک ایک ڈبی پھونک جاتے ہو, اور میں اندر سے چیخ رہا ہوتا ہوں اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا. یاد رکھو کہ میں تمہاری زندگی کا انجن ہوں. گاڑی خراب ہو جائے تو بدلی جا سکتی ہے, موبائل خراب ہو جائے تو تبدیل کیا جا سکتا ہے, لیکن میں خراب ہو گیا تو آپ بیٹھ جاؤ گے, اور آپ بیٹھ گئے تو آپ کے پیچھے خاندان والے بیٹھ جائیں گے. آج جب یہ ویڈیو ختم ہو تو اپنے آپ سے ایک عہد کرو کہ میرا خیال رکھو گے, میرا ہاتھ پکڑو گے, مجھے وہ چیزیں دو گے جو مجھے ضرورت ہے, اور ان چیزوں سے مجھے دور رکھو گے جن کی مجھے ضرورت ہی نہیں ہے. میری قدر کرو گے, میرا خیال رکھو گے, میرے ٹیسٹ کرواؤ گے, مجھے چیک اپ کرواؤ گے. دوستو, اپنی صحت کی قدر کریں اور اس کو کل پر مت چھوڑیں, کیونکہ آنے والا کل کوئی بھی نہیں ہوتا. ہم آج اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ کل سے یہ کریں گے, لیکن وہ کل کبھی آتا ہی نہیں ہے. وہ کل جب آپ ہسپتال کے اندر آ کر بیڈ پر لیٹتے ہیں اس پر اختتام پذیر ہوتا ہے. وہ مریض جو 1.5 کلو کڑھائی کھا کے ہسپتال کے اندر آیا ہوا تھا, اور جو اپنے آپ کو اس بات پہ راضی کر رہا تھا اور بضد تھا کہ مجھے گیس کا مسئلہ ہے, دل کا اٹیک نہیں ہے, وہ تسلی بالکل عارضی تھی. وہ اٹھ کے بیڈ سے چلا گیا. اس نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو پتہ نہیں چل رہا, شاید کچھ ہی دن کے بعد وہ دوبارہ آئے گا, اور وہ آ کر کہے گا کہ ڈاکٹر صاحب میرا دل کمزور ہو چکا ہے, اب اس کا کوئی حل نکالیں. دنیا جہان کی جہاں پہ بھی ہسپتال ہیں مجھے بھیجیں, میں پیسے لگانے کے لیے تیار ہوں, لیکن میرا دل ٹھیک کریں. وہ دل نہیں ٹھیک ہوگا, کبھی بھی نہیں ٹھیک ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دل نے ہزاروں کڑھائیاں برداشت کی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.